अस्सलाम वालेकुम ख्वातीन और हज़रात, मैं हूं अरून इकराम और आप देख रहे हैं कामयाबी विद अरून इकराम। और आज जिस किताब का मैं रिव्यू करूंगा ये एक शाहकार किताब है। किताब का नाम है अपनी दुनिया आप पैदा कर बाय डॉक्टर मोहम्मद आरिफ सिद्दीकी। जी हाँ, ये किताब डॉक्टर मोहम्मद आरिफ सिद्दीकी की एक शाहकार किताब है। डॉक्टर मोहम्मद आरिफ सिद्दीकी पाकिस्तान के मशहूर मरूफ राइटर, ट्रेनर और लाइफ कोच हैं। इस किताब में दर हकीकत इन्होंने एक्शन प्लान, एग्जीक्यूशन टेक्निक्स और फॉर्मूला फ्रेमवर्क दिया है। ये किताब उनकी बाकी किताबों से हटकर है। अब इस किताब के अंदर जो चीज़ मुझे फेवरेट लगी है वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। इनकी ऑलरेडी 2 किताबों के मैंने रिव्यू किया है। अगर आप वो 2 रिव्यूज देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है, वहां पे क्लिक करके आप इनके 2 रिव्यू जो मैंने किए हैं, शाहीन का जहान और दूसरा गोल सेटिंग जो उनकी किताब है वो किताब HEC से रिकमेंडेड है। HEC कहती है कि ये किताब आपको जरूर पढ़नी चाहिए। अब चलते हैं किताब की तरफ। किताब का मेरा फेवरेट पोर्शन है 4D फार्मूला फॉर टाइम मैनेजमेंट। देखिए, आपकी जिंदगी में 4 हिस्सों में टाइम डिवाइड होता है। पहला डू, दूसरा डिले, तीसरा डेलीगेट और चौथा होता है डिलीट। डू वो काम होते हैं जो आप ही ने करने होते हैं और अभी करने होते हैं, जिस काम को आपके अलावा कोई नहीं कर सकता। डिले में वो चीज आ जाती है जिसे आप थोड़े अरसे के लिए टाल सकते हो। फॉर एग्जाम्पल, परसों चौथ पे आप उस कामों को डाल सकते हो। और डेलीगेट वो काम होते हैं जिन कामों को आप किसी और से भी करवा सकते हो। फॉर एग्जाम्पल, आप या तो यहाँ पे बैठ सकते हैं या आप बिल जमा करवाना जा सकते हैं। अगर आप यहाँ पे बैठ के काम करना चाहते हैं तो किसी को बिल जमा करवाने की अपनी जगह पे भेजा जा सकता है। ठीक है जी। और तीसरा होगा डिलीट वो काम होते हैं जो आपने किसी सूरत नहीं करने होते। फॉर एग्जांपल, गेमिंग, व्हाट्सएप, फेसबुक पे अपना टाइम ज़ाया करते रहना, टीवी देखते रहना और फजूल गप्पों में अपना टाइम गुजारना, मसबी या सियासी गुफ्तगू में उलझे रहना, ये तमाम की तमाम एक्टिविटीज़ में आपका टाइम ज़ाया होता है। तो ये 4 चीज़ें हुई। पहला डू, जो आप ही ने करने हैं काम और हर हाल में करने हैं। दूसरा डिले, कुछ काम आपके लिए बहुत ज़रूरी होते हैं जो आपने अभी करने होते हैं, कुछ कामों को आप डिले कर सकते हैं। तीसरा है डेलीगेट से मुराद वो काम जो आप किसी से करवा सकते हैं फॉर द सेक ऑफ योर प्रोडक्टिविटी। आपका फोकस इस वक्त अपने उस काम पे है जो काम आपके लिए ज़रूरी है, बाकी कामों को अगर दूसरे करवा सकते तो ज़रूर करवाएं। चौथा है डिलीट, उन तमाम की तमाम एक्टिविटीज़ को जो आपके टाइम को खा जाती हैं, आपके टाइम के लिए बुरी है, उन तमाम की तमाम चीज़ों को आपने डिलीट कर देना है। यह है 4D फार्मूला जो कि इस किताब में मेंशन है फॉर टाइम मैनेजमेंट। अब है 7D फार्मूला फॉर सक्सेस। जी हाँ, कामयाबी का 7D फार्मूला, जिसमें पहला है ड्रीम। मैं उनका शुमार जिंदों में क्या करूं, जो ख्वाब देखता भी नहीं और सोचता भी नहीं। अगर आपको कामयाबी चाहिए तो आपको पहले ख्वाब देखना पड़ेगा। उस कामयाबी का ख्वाब, उस मकाम पे पहुंचने का ख्वाब, उस मंजिल पे पहुंचने का ख्वाब। आपका ख्वाब जितना बड़ा होगा, जितना रंगीन होगा, जितना ज़बरदस्त होगा, जितना शानदार होगा, उतनी आप उसे मेहनत करोगे पाने के लिए, उतनी आपकी जुस्तजू होगी, उतना आप मोटिवेट होगे। सेकंड डी है डिज़ायर। अब डिज़ायर से मैं कहूँगा बर्निंग डिज़ायर। जी हाँ, अगर आपने ख्वाब देख लिया है मैंने, पूरा उसे रब करेगा, लेकिन रब भी कहता है इंसान वही कुछ पाएगा जिसकी वो कोशिश करेगा। तो आप डिजायर अपने अंदर पैदा करें कि वो चीज आपको हर हाल में चाहिए। आप स्टूडेंट है, आपको नंबर चाहिए। आप कारोबारी शख्स है, आपने कारोबार को एक्सपैंड करना है। आप सेल रिप्रेजेंटेटिव है, अपनी सेल्स को पूरी दुनिया में फैलाना है, पूरे पाकिस्तान में फैलाना है। ऐसा सोचना शुरू किया, डिजायर लाइए। तो तीसरा होगा डिसीजन। आपने ख्वाब देख लिया, शदीद खोई पैदा कर ली। अब थर्ड है डिसीजन। फैसला कीजिए, आज फैसला कीजिए कि मैं कुछ ना कुछ जरूर करूंगा। अपने बड़े से गोल को छोटे हिस्से में बांटिए और फिर उससे छोटे हिस्से में बांटिए और फिर उससे छोटे हिस्से में बांटिए और फिर उसको मुश्किल मजाज से करना शुरू कर दीजिए। फैसला कीजिए कामयाब। 90% लोग नाकाम इस वजह से हो जाते हैं क्योंकि वो लोग फैसला ही नहीं कर पाते कि उन्हें जिंदगी में क्या चीज चाहिए। वो मेहनत करने का फैसला नहीं करते, वो सुबह उठने का फैसला नहीं करते, वो
وہ کسی سے ملنے کا فیصلہ نہیں کرتے. 4th ڈی ہے ڈٹرمینیشن. مائیکل فلپس جو کہ ریسنٹلی انٹرنیشنل گولڈ میڈلسٹ چیمپئن ہے. مائیکل فلپس وہ شخصیت ہے جنہوں نے اکیلے نے 23 میڈلز جیتے ہیں, جو کہ تھرو آؤٹ ہسٹری میں آج تک کبھی کسی نے نہیں جیتے. ان سے کسی نے پوچھا کہ آپ نے یہ کس طرح جیتے ہیں, تو انہوں نے کہا صرف ڈٹرمینیشن. پوچھا یہ کیسی ڈٹرمینیشن ہے, تو مائیکل فلپس کہتے ہیں جو میرے سے پرانا انسان تھا, جو اس ریکارڈ کا ہولڈر تھا جس کے 27 میڈل تھے, وہ 7 گھنٹے سوئمنگ کرتا تھا. میں نے کہا میں نے اس سے آگے نکلنا, میں 9 گھنٹے کروں گا. اگلا ڈی ہے ڈسپلن. دیکھیں ہر کامیابی کی قیمت ہوتی ہے جو آپ کو کامیابی سے پہلے دینی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, ہر کامیابی کی ایک قیمت ہوتی ہے جو آپ کو کامیابی سے پہلے دینی ہوتی ہے. یہ کامیابی کی جو قیمت ہے یہ ڈسپلن ہے. اگر آپ ایک دن کام کریں اور باقی دن نہ کریں اور چاہیں کامیابی حاصل ہو, ایسا کبھی نہیں ہوگا. آپ کو کبھی کامیابی حاصل نہیں ہوگی اگر آپ اس طرح سوچتے رہیں گے. آپ کو ڈسپلن رہنا پڑے گا, روز شو ہونا پڑے گا, روز محنت کرنی پڑے گی, روز اپنے آپ کو نکھارنا پڑے گا. دیکھیں جیسا ہیرے کو چمکایا جاتا ہے, کوئلہ ہوتا ہے نا کوئلہ, اس میں سے رگڑتے ہیرا نکلتا ہے. تو ڈسپلن آپ کی زندگی کا وہ عنصر ہے جو رگڑے گا اور کوئلے میں سے آپ کو ہیرا بنا کے نکالے گا. اگلا ہے ڈپلیکیٹ. نیکسٹ ٹی ہے ڈپلیکیٹ. اس سے مراد ہے دیکھیں ہر کامیابی اپنے پیچھے کلو چھوڑ کے جاتی ہے. ایوری سکسیس ول آلویز لیو دا کلو. اس سے مراد یہ ہے کہ دیکھیں ماڈلنگ کریں. اگر آپ جس فیلڈ میں ہیں یا جس فیلڈ میں آپ جانا چاہتے ہیں اس فیلڈ کے ٹاپ بندے سے ملیں, اسے کہیں آپ کس طرح پہنچے ہیں, وہ طریقہ اپنائیں, وہ چیز ڈپلیکیٹ کریں, وہ چیز ماڈلنگ کریں جہاں پہ وہ پہنچا اور جس سٹرکچر سے پہنچا ہے. وہ آپ کو بتائے گا, آپ کا وقت بھی بچ جائے گا اور وہ غلطیاں جو اس نے کی تھی وہ غلطیاں آپ نہیں کرو گے اور آپ زیادہ کامیاب ہوگے. تو ہر کامیابی اپنے پیچھے نشان ضرور چھوڑتی ہے. آپ نے بس ان نشانوں پہ فوکس کرنا ہے اور آگے لے کر. دیکھیں پہیا دوبارہ بنانے کی ضرورت نہیں ہے. یو ڈونٹ ہیو ٹو ری انوینٹ دا ویل. پہیا نہ بنائیں, بنے ہوئے پہیے کو استعمال کریں بس. نیکسٹ ہے ڈیلیورنس. 7 ڈی ہے ڈیلیورنس. ڈیلیورنس سے مراد یہ ہے دیکھیں آپ اس دنیا میں آئے ہیں, ہم قائد اعظم محمد علی جناح کو کیوں یاد رکھے ہوئے ہیں, کیونکہ انہوں نے ڈیلیور کیا. ہم نیلسن منڈیلا کو کیوں یاد رکھے ہوئے, کیونکہ انہوں نے ڈیلیور کیا. ہم عبدالستار ایدی کو کیوں یاد کیے ہوئے ہیں, کیونکہ انہوں نے ڈیلیور کیا. ہم طارق بن زیاد کو کیوں یاد رکھتے ہیں, کیونکہ انہوں نے ڈیلیور کیا. تو وہ تمام کے تمام لوگ جنہوں نے زندگی میں آئے ہیں, جنہوں نے صرف اپنے بارے میں نہیں سوچا, لوگوں کی زندگیوں میں آسانیاں پیدا کی ہے, ان کے لیے کچھ کیا ہے, ان تمام کے تمام لوگوں کے نام آج بھی زندہ ہے اور بڑے اچھے لفظوں سے لوگ انہیں یاد رکھتے ہیں. دیکھیں یہ تمام کی تمام چیز ڈریم, ڈیزائر, ڈیسیژن, ڈٹرمینیشن, ڈسپلن, ڈپلیکیٹ اور ڈیلیورنس, یہ 7 ڈی ہے. اور اگر آپ ان 7 ڈی پہ عمل کرتے ہیں تو آپ آٹومیٹکلی کامیاب ہو جاتے ہیں. آپ کو میرا بک ریویو کیسا لگا کائنڈلی کمنٹ سیکشن میں بتائیں. اور اگر آپ اسی طرح کے اور بھی بک ریویو دیکھنا چاہتے ہیں تو مجھے کمنٹ سیکشن میں بک کا نام بتائیں, میں اس کتاب کو پڑھوں گا اور اس کتاب کا ریویو کروں گا. اگر آپ یہ کتاب یا اس کے سمیت کوئی اور کتاب خریدنا چاہتے ہیں تو میں نے ڈسکرپشن میں ایک واٹس ایپ نمبر دیا ہوا ہے, آپ اس واٹس ایپ نمبر پہ کال کریں, آپ کو گھر بیٹھے یہ کتاب مل جائے گی.